27 फरवरी 2019 की आधी रात भारतीय 9 मिसाइलों का रुख पाकिस्तान की तरफ। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर भारतीय हाई कमिश्नर को कॉल करते हैं कि उस वक्त के पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान साहब भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी साहब से बात करना चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से कहा जाता है कि मोदी साहब अवेलेबल नहीं हैं, यानी कॉल को इग्नोर कर दिया जाता है और टांगें कांप जाती हैं। पाकिस्तान में साबिक भारतीय हाई कमिश्नर अजय बिसारिया ने दावा किया है कि बालाकोट हमले के बाद इस वक्त के वजीर आजम इमरान खान ने भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी से टेलीफोन पर बात करने की कोशिश जाहिर की थी, लेकिन भारतीय वजीर आजम ने वक्त नहीं दिया। भारतीय मीडिया के मुताबिक अजय बिसारिया ने दावा किया है कि 27 फरवरी 2019 की रात भारत में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर सोहेल महमूद ने उनसे राबता किया और कहा कि पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए साबिक वजीर आजम अपने भारतीय हममनसब से बात करना चाहते हैं। There are some shocking facts. अगर तो ये ठीक हैं तो I personally believe कि पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल क्लास है इनका कोई हाल नहीं है, इन अ सेंस के ये प्रेशर और ये चीजें बर्दाश्त नहीं कर सकते। गजा में इस्राएली फौज के हमले जारी हैं। 24 घंटे में मजीद 113 फलस्तीनी शहीद और 250 से ज्यादा जख्मी हो गए। और हमें ये पता चलता है कि हिस्ट्री में क्या कुछ हो चुका है, पास्ट में क्या कुछ हुआ कि जो हमें मालूम नहीं था। आधी रात को किसने किससे क्या कहा और किसके मिसाइल किसकी तरफ रुख करके लगा दिए गए थे। देखिए, ये किताब अजय बिसारिया साहब हैं जिसके ऊपर बहुत बात की जा रही है। किताब का नाम है एंगर मैनेजमेंट, जो कि द ट्रबल्ड डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। इस हवाले से इसमें डेकेड टू डेकेड बहुत कुछ लिखा गया है कि पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात कैसे रहे, कब क्या हुआ, किस बिना पर ये ताल्लुकात खराब रहे। पाकिस्तान की तरफ से बहुत सारी ऐसी चीजें वाकया डिस्कस किए गए, इंडिया की तरफ से पॉलिसीज कैसी रही। लेकिन 2019 में जबकि विंग कमांडर अभिनंदन पाकिस्तान में हैं और फैसला किया जा रहा है कि उनको वापस किया जाएगा या नहीं, तो उस वक्त पता ये चलता है कि इंडिया ने 9 मिसाइल पाकिस्तान की तरफ रुख करके लगा दिए हैं। जिस वक्त ये बात पाकिस्तानी हुकूमत को पता चलती है तो उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान घबरा जाते हैं। ये हम आप तक वो तमाम बात पहुंचा रहे हैं जो कि इस किताब में लिखी गई है। इमरान खान पाकिस्तानी हाई कमिश्नर को हुक्म देते हैं कि भारतीय हाई कमिश्नर को कॉल किया जाए और उनसे ये कहा जाए कि मेरी बात करवाई जाए भारतीय वजीर आजम से। अजय बिसारिया, जो कि उस वक्त हाई कमिश्नर के डेजिग्नेशन पर फाइज थे, उनको सोहेल महमूद साहब की कॉल जाती है और वो उनको कहते हैं कि वजीर आजम इमरान खान बात करना चाहते हैं वजीर आजम मोदी से। लेकिन अजय बिसारिया साहब उनको ये बताते हैं कि वजीर आजम मोदी अवेलेबल नहीं है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि वजीर आजम मोदी ने बात करने से इनकार कर दिया और वहां पर यह फैसला किया गया कि ऐसी कोई बातचीत नहीं की जाएगी, बल्कि मिसाइलों का रुख पाकिस्तान की तरफ कर दिया गया। और उसकी वजह यह थी कि पूरा दिन जो कुछ होता रहा था, जिस तरीके से विंग कमांडर अभिनंदन को पकड़ा गया था जब उनका जहाज गिरता है, उसके बाद जैसे वो सारी फुटेजेस और वीडियोस पूरा दिन भर चलती रही थी। तो क्या उस वक्त ये फैसला किया गया था कि अब बात ऐसे नहीं की जाएगी बल्कि जंग की जाएगी, या ये फैसला किया गया कि अब घी सीधी उंगली से नहीं बल्कि टेढ़ी उंगली से निकाला जाएगा? क्योंकि 9 मिसाइलों का रुख अगर आप करते हैं किसी मुल्क की तरफ तो उसका क्या मतलब है। लेकिन जब ये बात पहुंचती है इमरान खान तक तो ये कि वो घबराहट एक ऐसी नजर आती है कि जिसमें कहा जाता है कि ये तो आप फौरी तौर पर जो है कॉल कीजिए और उनसे कहिए कि हमसे बात करें। लेकिन जब बात नहीं हो पाती तो अगले दिन इमरान खान, वजीर आजम इमरान खान, पार्लियामेंट में तशरीफ लाते हैं और वो वहां पर ये कहते हैं कि हम दोनों मुल्कों के बीच पीस चाहते हैं, अमन चाहते हैं, ताल्लुकात बेहतर चाहते हैं, इसलिए हम गुड जेस्चर के तौर पर विंग कमांडर अभिनंदन को वापस कर रहे हैं। हमने ये फैसला कर लिया है कि विंग कमांडर अभिनंदन को वापस किया जाएगा। तो उस वक्त इमरान खान की इस स्टैंड को बहुत सराहा जाता है, ना सिर्फ पाकिस्तानियों की तरफ से बल्कि इंडियन बहुत सारे जर्नलिस्ट और अथॉरिटीज
اس کو ہیل کرتے ہیں. عمران خان کی اس بات کو اٹھا کر بہت بڑھاوا دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ واہ واہ کیا بات ہے کہ دیکھیے عمران خان نے کتنا زبردست جسٹر شو کیا ہے. تو اس کا جواب انڈیا کو دینا چاہیے اور فوری طور پر جو ہے بات چیت کرنی چاہیے اور یہ جو ایسکیلیشن ہو رہی ہے اس کو کم کرنا چاہیے. تو اب انڈیا کی طرف سے کئی ایسے لوگ سوشل میڈیا پر یہ لکھ رہے ہیں کہ اس وقت جن لوگوں نے یہ لکھا تھا وہ شاید یہ نہیں جانتے تھے یا جانتے ہوئے بھی انہوں نے یہ لکھا کیونکہ اس وقت جو عمران خان کی طرف سے پیس جسچر سامنے آیا, جو پارلیمنٹ میں آ کر انہوں نے سپیچ کی, وہ اس لیے کی کہ اس وقت تک یہ پتہ چل چکا تھا کہ انڈیا کی طرف سے 9 میزائل پاکستان کی طرف منہ کر کے لگا دیے گئے ہیں جو کسی بھی وقت فیصلہ ہونے پر چل سکتے ہیں. یہ بات کس نے بتائی؟ تو اس کتاب میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اس سچویشن میں جبکہ بہت ایسکیلیٹ کر گئی تھی یہ سچویشن, اس وقت یو کے اور یو ایس کے انوائس بھی اس میں شامل ہو چکے تھے. تو امریکہ اور یو کے کو بھی لوپ میں لے لیا گیا تھا اور یہ بتایا گیا تھا کہ جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر ابھی نندن کے ساتھ, اگر کوئی بھی ایسا سٹیپ لیا گیا تو انڈیا کسی بھی قسم کا ایکشن لینے سے گریز نہیں کرے گا. بھارتی ہائی کمشنر کے مطابق انہوں نے یہ بات نئی دہلی میں بھارتی حکام تک پہنچائی, جس کے جواب میں بتایا گیا کہ بھارتی وزیراعظم اس وقت دستیاب نہیں ہیں اور پاکستان نے جو پیغام پہنچانا ہے وہ بھارتی ہائی کمشنر کے ذریعے دیا جائے. اجے بساریا نے یہ پیغام سہیل محمود کو دے دیا, جس کے بعد دوبارہ کسی نے ان سے رابطہ نہیں کیا. سابق بھارتی ہائی کمشنر اجے بساریا نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ جون 2019 میں کرغزستان میں ہونے والی شنگھائی تعاون کانفرنس سے پہلے سابق وزیراعظم عمران خان کے قریبی دوست نے ان سے رابطہ کیا اور تجویز دی کہ کانفرنس کے موقع پر سابق وزیراعظم اور مودی ایک دوسرے کے ساتھ مصافحہ کریں. اجے بساریا کے مطابق اس طرح سابق وزیراعظم مودی کو دہشت گردی کے خلاف ایکشن میں اپنے مخلص ہونے کا یقین دلانا چاہتے ہیں, لیکن بھارت نے اس تجویز پر بھی مثبت رد عمل نہیں دیا. فار ایگزامپل نارملی ہوتا یہ ہے کہ پاکستان دیکھیں انڈین ہائی کمشنر نے تھرو اے بک اپنا ایک اینگر مینجمنٹ, میں نے یہ بک پڑھی نہیں ہے نہ ہی ابھی تک اویلیبل ہے, تھوڑے دن پہلے ہی میں دیکھ رہا تھا کہ اجے بساریا صاحب نے اس کو اپنے شیئر بھی کیا ہوا تھا کہ جو ٹربل ڈپلومیٹک ریلیشنز کے حوالے سے, اور آپ کو پتہ ہے اجے بساریا جو تھے اٹ واز اے ریئر ٹائم کہ ان کو ایکسپیل کر دیا گیا تھا اسلام آباد سے, اور کہا جا رہا ہے کہ وہ فرسٹ ٹائم یہ ہوا تھا کہ انڈین ہیڈ آف مشن کو یہ کہا گیا کہ آپ ملک چھوڑ دیں, اور یہ ایک بڑا obviously that tells that how much troubled relations are between both the countries. This has never happened since 1947. اور پھر اس کے بعد 370 and then جموں اینڈ کشمیر میں سارے معاملات ہوئے. لیکن جو اس بک کے تھوڑے سے ایکسرپٹس ہمارے سامنے آئے ہیں, جو چیز پتہ چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ 9 انڈین میزائل جو تھے وہ پاکستان کی طرف پوائنٹڈ تھے اور وہ کسی وقت بھی جو ہے وہ انلیش ہو سکتے تھے. اور کہا جاتا ہے کہ جو پاکستانی گورنمنٹ ہے انہوں نے انڈین ہائی کمشنر کا دروازہ کھٹکھٹایا, ان کو کال کی. اس وقت سہیل محمود صاحب بڑے اچھے ڈپلومیٹ ہیں پاکستان کے, اف آئی ایم ناٹ رانگ, اور انہوں نے بڑی he is serving these days as a head of think tank in Islam Abad. اور انڈین سہیل محمود جو ہیں وہ پاکستان کے سیکرٹری خارجہ بھی رہے ہیں, اور ان کو وہ کہتے ہیں کہ مجھے رات کو کال آئی کہ فرام اس وقت جو پاکستان کے ہائی کمشنر انڈیا میں ہوتے تھے سہیل محمود صاحب, بعد میں وہ سیکرٹری خارجہ بنے, بعد پھر وہ ابھی وہ ایک تھنک ٹینک اسلام آباد میں ہیڈ ہیں. انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر عمران خان جو ہے وہ مودی صاحب سے بات کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے جی, لیکن اور ان کو بتایا گیا کہ نہیں جو ہے وہ مودی صاحب اویلیبل نہیں ہے. ایسی